बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। मेरा नाम मारिया है। हम लोग लाहौर में रहते थे। भाई की शादी होने वाली थी। ये मेरा बड़ा भाई था। वैसे मेरे 3 भाई थे और मैं तीनों भाइयों की इकलौती बहन थी। हमने अपने भाई की शादी के लिए लाहौर का सबसे महंगा मैरिज हॉल बुक करवाया था, क्योंकि हम लोग घर में शादी करने के रवादार नहीं थे। घर में शादी करने के काफ़ी सारे नुकसानात होते हैं। बहुत ज़्यादा गंद मचता है। जिसका जो दिल करता है वो करता है, खर्चा भी उतना ही हो जाता है। इसीलिए हमने मैरिज हॉल में शादी करने का सोचा। हम लोग देहाती थे। हमारे ख़ानदान में हमसे ज़्यादा कोई अमीर नहीं था। ये सब कुछ मेरे भाई का कमाया हुआ था और वो बहुत ही अजीब तरह का इंसान था। हमारे ख़ानदान में ऐसा कोई रिवाज नहीं था कि बड़ा भाई बैठा हो तो छोटे भाई की शादी कर दो। पर मेरा बड़ा भाई शादी नहीं करता था, जिसकी वजह से छोटे भाइयों की उम्र हो गई थी और अब तो इन्होंने अपने मुँह से कहना शुरू कर दिया था कि हमारी शादी करवाई जाए। लेकिन फिर भी बड़े भाई ने शादी के लिए हामी भर ली। वो कहता था कि मैंने शादी नहीं करनी, किसी से ज़्यादा बात नहीं करता था। बचपन में तो बहुत अच्छा होता था, हम सबका बहुत ख्याल रखता। लेकिन जैसे जैसे वो पैसे कमाने लगा, अजीब तरह का इंसान बन गया। मेरी पढ़ाई के दिन थे तो मैं दिन को जागती रहती, रात को भी जागती रहती। मैं देखती थी कि मेरे भाई के कमरे की लाइट ऑन है। वो पूरी रात जागता रहता था, क्योंकि उसको अंधेरे में सोने की आदत थी। लाइट ऑन होने का ये मतलब था कि वो जाग रहा है। पूरा दिन भी उसका मूड ख़राब रहता और हम सबको डांटता रहता। जो रिश्ता हमने उसके लिए तलाश किया वो बहुत ही अच्छे लोग थे। वो लड़की अपने ख़ानदान की छोटी बेटी थी और बहुत ज़्यादा लाडली और ज़िंदगी से भरी हुई थी। बहुत ही खूबसूरत भी थी और बहुत दिल खोल कर हंसती थी। मैं तो ये सोच रही थी कि मेरे भाई के साथ गुजारा कैसे करेगी ऐसी लड़की की शादी जो कि बहुत खुश मिजाज है। और मेरे भाई को तो इतनी भी तमीज़ नहीं कि अपने छोटे बहन भाइयों से ही सही तरीके से बात कर ले। पता नहीं उसकी ज़िंदगी कैसी होने वाली थी मेरे भाई के साथ। अपने रिश्तेदारों के बारे में इंसान को पता ही होता है। माँ को भी पता था कि बेटा कैसा है, बहन को भी पता होता है कि भाई कैसा है। लेकिन मैं उन माँ और बहनों में से नहीं थी जो अपने लोगों को बुरा नहीं कहते। मुझे अभी से अपनी होने वाली भाभी के लिए बुरा लग रहा था कि पता नहीं उसका क्या हाल होगा। लेकिन उसकी किस्मत मेरे भाई के साथ लिखी थी, तभी तो ये सब कुछ हो रहा था। मेरे भाई ने अपनी शादी के लिए पैसे दिए थे, लेकिन बहुत ही कंजूसी से दिए थे। मेरी माँ ने कहा था कि तुमने इतने सारे पैसे कमाए हैं, अपनी शादी पर ज़्यादा पैसे क्यों नहीं देना चाहता, क्या मसला है तुझे। वो कहता था कि मेरे पास इतने पैसे नहीं हैं, जबकि वो बहुत अच्छी नौकरी करता। उसके पास तनख्वाह के अलावा भी पैसे कमाने का ऑप्शन था, क्योंकि वो रिश्वत लिया करता था। हम लोग तैयार होकर मैरिज हॉल पहुँच गए। हम लड़के वाले थे, इसीलिए तो हमारा इस्तकबाल होने वाला था। हमें जल्दी जाने की कोई ज़रूरत नहीं थी। लेकिन मेरे भाई का कहना था कि टाइम से जाएंगे तो टाइम से वापस आएंगे। मुझे बिला वजह के चौंचले पसंद नहीं हैं। मैरिज हॉल में गए तो वो पहले ही लोगों से भरा हुआ था। लगता है कि लड़की वालों के रिश्तेदार भी बहुत ज़्यादा। उसके बाद हमारा इस्तकबाल हुआ, जैसा कि बारात का इस्तकबाल होता है। हम लोग काफ़ी खुश थे। मैं भी बहुत ज़्यादा खूबसूरत लग रही थी। अपनी भाभी के साथ मेरी पहले से ही काफ़ी दोस्ती थी, क्योंकि मंगनी हम लोगों ने 3 महीने रखी थी। लेकिन वो हमारे घर ज़्यादा नहीं आए थे और ना ही हम उनके घर गए थे। वो सीधे सादे से लोग थे और हम लोग भी ऐसे ही थे। बहरहाल मेरी भाभी बहुत अच्छी थी। दोनों ही ख़ानदान खुले दिमाग के लोग थे, इसीलिए निकाह की रस्म सबके सामने होने वाली थी। बस बीच में एक जाली का पर्दा लगा दिया था, इसीलिए दुल्हन को बुलाया जा रहा था कि निकाह की रस्म हो जाए। पता नहीं क्यों मुझे ऐसा महसूस हो रहा था जैसे लड़की वाले कुछ परेशान हैं, बार बार एक दूसरे के कान में बात करते। कभी कोई किसी को बुलाने आ जाता, कभी कोई किसी को आवाज़ देता और भागा भागा जाता था। जिसको बुलाया जाता वो भी परेशान था। शादी वाला माहौल था, इसीलिए वो लोग परेशान थे, क्योंकि लड़की वालों के हिस्से में ज़्यादा काम आते हैं। हमें तो ज़्यादा काम करने नहीं आते थे। हमारा तो कल काम था। आज ये लोग फिर रहे थे, कल हमारा ये हाल होने वाला था। आज के दिन तो हम खास मेहमान थे, कल इन्होंने हमारा मेहमान होना था। लेकिन पता नहीं मुझे क्यों लग रहा था जैसे कोई गड़बड़ है। वो लोग बहुत परेशान थे, लेकिन उनकी परेशानी की वजह क्या हो सकती थी। हमने तो उनसे जहेज़ भी नहीं मांगा था, क्योंकि हमें ज़रूरत नहीं थी और हमारा और कोई भी मसला नहीं था। ना ही हमने कोई फरमाइश की थी उनके सामने। मैं उनकी शक्लें और उनकी हरकतें देखकर इतनी ज़्यादा परेशान हो गई कि मैंने अपनी अम्मी को भी कह दिया कि कोई ना कोई मसला है, ये लोग हमसे कोई बात छुपा रहे हैं। कहीं कोई ऐसी बात तो नहीं हो गई जो हमारे लिए भी बुरी हो। मेरी माँ ने कहा, ऐसी क्या बात हो सकती है, तू ड्रामे देख देख कर पागल हो गई है। अच्छे और शरीफ लोग हैं, हमने इनका पता करवाया है। तुम मुँह से अच्छी बातें निकालो, बदशुगनी की बातें करने की ज़रूरत नहीं है। ऐसे मौके पर फजूलियात नहीं सोचते। मेरी माँ ने तो मुझे डांट भी दिया।
मैं ये नहीं सोचा कि भाई की शादी है तो मेरा लिहाज कर लेती। मुझे लगा शायद मुझे वहाँ पर होना है, लेकिन अभी तक दुल्हन को भी तो लेकर नहीं आ रहे थे। इतनी ज़्यादा देर हो गई थी। रुखसती तो चलो बंदा अपने हिसाब से कर लेता है, लेकिन निकाह की रस्म तो वक्त पर करनी चाहिए, और निकाह का वक्त हो गया था। थोड़ी देर के बाद इन्होंने कहा कि दुल्हन आ रही है और दुल्हन का इस्तकबाल भी किया गया। लेकिन दुल्हन को देखकर हम सब हैरान रह गए, क्योंकि जो दुल्हन ने अपने साथ किया हुआ था हमें उसकी बिल्कुल भी उम्मीद नहीं थी, और जो हमने में से किसी ने भी नहीं सोचा था कि ऐसा होगा। न तो हमको इसके बारे में बताया गया था, न ही किसी ने कोई इशारा किया था। फिर वो सब किससे पूछ रहे थे और क्यों कर रहे थे, क्योंकि दुल्हन ने बहुत बड़ा घूंघट निकाला हुआ था, जबकि इन्होंने कहा था कि हमारे ख़ानदान में ऐसा कोई रिवाज नहीं और हमारी तरफ तो ऐसा कोई रिवाज नहीं था। आजकल शादी में कौन सी दुल्हन घूंघट करती है, वो तो कहती है कि मेरी अच्छी अच्छी तस्वीरें आएँ, अच्छे तरीके से तैयार होना है, सब लोग मुझे देखें। इन्होंने हमसे मेकअप के तो 50,000 रुपये भी लिए थे। अगर इन्होंने दुल्हन का मुंह चुप इसी तरह बिठा देते, उसकी शक्ल तो हम देख ही नहीं सकते थे। मैंने अम्मी से कहा कि ये सब क्या है। वो दुल्हन को इस तरह पकड़ कर ला रहे थे जैसे दुल्हन कोई कांच की बनी हुई है। दुल्हन को तो उसकी जगह पर बिठा दिया क्या। मेरी अम्मी ने दुल्हन की माँ से कहा कि ये सब क्या है, आपने इसको घूंघट क्यों करवाया हुआ है। तो दुल्हन की माँ ने कहा कि हमारे यहाँ यही रिवाज है, हमने आपको बताया नहीं था। वैसे हम लोग इस रिवायत पर अमल नहीं करने वाले थे, लेकिन ऐन वक्त भी इसके चचा बाहर के मुल्क से आ गए। वो इस मामले में बहुत ज़्यादा सख्त हैं। वो सामने ही बैठे हैं, इसीलिए हमें ये करना होगा, नहीं तो बाद में हमें बातें सुनाएंगे, कहेंगे कि बेगैरत लोग हैं। लेकिन इन लोगों को इतनी गैरत क्यों आ रही थी। ना तो ये लोग पठान थे, ना बलोच थे। ये लोग भी हमारी तरह लोकल थे, और हमारे यहाँ इस तरह का कोई कल्चर नहीं था। हमने इस चाचे को देखा तो मुझे वो शक्ल से बिल्कुल भी सख्त नहीं लग रहा था। अगर वो खुद मुल्क से बाहर रहता था तो उसे क्या मसला था, उसके ख्यालात इतने पुराने क्यों थे। अब तो मेरी अम्मी को भी शक हो रहा था। वो लोग परेशान थे, इसीलिए हाल में भी उनके पसीने छूट रहे थे। खैर इन्होंने शोर डाल दिया कि जल्दी जल्दी निकाह की रस्म शुरू की जाए। फिर वहाँ पर कुछ ऐसा हुआ कि सब हैरान रह गए। अभी थोड़ी देर गुजरी थी कि लड़की के बाप को न जाने क्या हुआ, वो अचानक से बेहोश हो गया, लेकिन जल्द ही उसे होश में लाया गया तो पता चला उसका ब्लड प्रेशर हाई हो गया है। सबने कहा लगता है कि आपने टेंशन ले ली है, बेटी की रुखसती की, कौन सा अपनी बेटी को दूसरे मुल्क भेज रहे हैं। सबने समझाना शुरू कर दिया। मेरे बाबा भी परेशान हो गए, लेकिन लड़की को कोई परवाह नहीं थी। वो घूंघट करके बैठी थी। उसने एक दफ़े भी अपना घूंघट उठाकर अपने बाप की तरफ देखना गवारा नहीं किया, और न जाने क्यों मुझे वो हजम में चौड़ी लग रही थी, जबकि ये तो बहुत पतली सी लड़की थी। शादी के जोड़े में इतनी मोटी क्यों लग रही थी। मैं बहुत बारीकी से सोचने वाली इंसान थी, और मैं भी बहुत बारीकी से सोच रही थी, लेकिन जहाँ से मैं सोच रही थी वहाँ से शायद कोई और नहीं सोच रहा था। मुझे ऐसा लग रहा था कि कोई न कोई गड़बड़ है। इस लड़की को अपने बाप की कोई परवाह नहीं थी, जबकि शादी वाले दिन लड़कियाँ और भी ज़्यादा जज्बाती हो चुकी होती हैं। उसका बाप ज़मीन पर गिर गया, अपनी जगह से टस से मस न हुई। ऐसा लगता था ज़रूर कुछ न कुछ काला था। मैं अभी नहीं बोलती तो शायद कुछ बुरा हो जाता, लेकिन मैं बोलती और सब कुछ ठीक होता तो फिर मेरी बेइज्जती हो जाती। सब कहते हैं कि भाई की शादी में इसने फसाद बना दिया था। इसके अब्बू की हालत अभी पूरी तरह से बेहतर नहीं हुई थी, लेकिन इन्होंने कहना शुरू कर दिया कि निकाह की रस्म शुरू की जाए। रस्म शुरू हो गई। मुझे कुछ अजीब लग रहा था। मुझे बाथरूम जाना था, मैं बाथरूम चली गई। दरअसल मुझे जाने की ज़रूरत नहीं थी, बस अचानक ही मेरा दम घुट रहा था। मैं बाथरूम में गई, मैंने हाथ धोए, अपने चेहरे को ठीक किया और वहाँ से जाने लगी, जब मेरी नज़र उस कमरे पर पड़ी जो दुल्हन के लिए लिया जाता है। मैरिज हॉल में एक ऐसा कमरा होता है जो दुल्हन को दिया जाता है, जहाँ पर वो तैयार होती है। जब तक उसकी एंट्री नहीं होती, इस कमरे का दरवाज़ा खुला हुआ था। वहाँ पर कोई मौजूद था। मैंने अंदर झांका तो जो मौजूद था वो एक तरफ हट गया। मुझे लगा वो मारिया थी। मैं हैरान रह गई, ये कैसे हो सकती है, ये तो वहाँ पर बैठी है। क्या मुझे इतना बड़ा वहम हो रहा था। मैंने अंदर जाने की कोशिश की तो मुझे मारिया के कज़िन ने आवाज़ देकर बुला लिया। उसने कहा आप यहाँ पर क्या कर रही हैं। वहाँ निकाह की रस्म शुरू हो गई। वो मुझे काफ़ी अजीब तरीके से वहाँ से लेकर चली गई। उस लड़की ने मुझे पहले नहीं बुलाया था। मैंने उसे पहले भी भाभी के घर में देखा था, लेकिन आज ये मेरे साथ इतने अच्छे तरीके से पेश आ रही थी। इसने मुझे कमरे में जाने नहीं दिया। मुझे अच्छी तरह याद है, मुझे बिल्कुल ऐसा ही महसूस हुआ था जैसे कमरे में मारिया खड़ी है, पर वो वहाँ कैसे हो सकती थी। मैंने सुबह से खाना भी नहीं खाया था। ये सोचकर शादी का खाना खाऊंगी। शायद मुझे वहम हो रहा था। मुझे चक्कर आ रहे थे।
میری حالت کافی بری تھی۔ جب میں واپس آئی تو نکاح کی رسم شروع ہو چکی تھی۔ دلہن ابھی تک گھونگھٹ میں بیٹھی تھی، لیکن ابھی تک اس کا راز کھلنے والا تھا، اگر کوئی راز تھا، کیونکہ نکاح کی رسم کے بعد تو تصویریں وغیرہ تو فائدہ نہیں تھا، اسے اٹھانا ہی تھا۔ میں نے اپنی امی کو کہہ دیا کہ کوئی گڑبڑ ہے، بس کچھ بھی کرو لیکن بھابھی کا گھونگھٹ اتارو۔ میری ماں نے کہا میں بھی یہی سوچ رہی ہوں، تم فکر نہیں کرو۔ انہوں نے کہا اگر آپ لوگوں کو کوئی مسئلہ ہے تو ہمارے خاندان کے جو لڑکے وغیرہ ہیں ہم ان کو باہر بھیج دیتے ہیں، صرف اور صرف عورتیں رہ جائیں گی، لیکن ہم نے فوٹو سیشن ضرور کرنا ہے، ہمارا پہلا بیٹا ہے، خاندان کی پہلی شادی ہے، اس لیے آپ کو گھونگھٹ ہٹانا پڑے گا۔ اس بات پر ان لوگوں نے ایسی شکل بنا لی جیسے ہم نے ان سے جہیز میں گردے مانگ لیے ہوں اور وہ دے نہیں سکتے۔ انہوں نے کہا ہمارے ہاں فوٹو سیشن اچھا نہیں سمجھا جاتا، اس کا ہمارے اوپر بہت دباؤ ہے، ہم ان کا کاروبار کرتے ہیں، اگر ان کو پتہ چل گیا کہ ہم نے ان کی مرضی کے خلاف کچھ کیا ہے تو برا مان جائیں گے۔ اب دلہن کو لے جائیں اپنے گھر میں فوٹو سیشن کر لیجئے گا۔ اب میرے بابا بھی بول پڑے، انہوں نے کہا کہ یہ آپ نے کیا نیا نظام نکال لیا ہے، پہلے تو آپ ان چیزوں کے بارے میں نہیں بتا رہے تھے کہ ہم فوٹوگرافر کو بھی اپنے ہمراہ لے کر آئے تھے، پھر بارات کی رات تصویریں ماحول میں ہی بنائی جاتی ہیں، اتنی پیاری سجاوٹ ہوئی ہے، لوگوں کو پتہ چلنا چاہیے کہ بارات ہوٹل میں گئی تھی تو یہاں پر ہی تصویریں بنائی جائیں گی، جو تصویریں ہم نے اپنے گھر میں بنانی ہیں وہ وہیں بنائیں گے۔ آپ لوگ کیوں شادی میں بدمزگی کر رہے ہیں، عجیب و غریب قسم کی حرکتیں کر کے؟ آج کل کون دلہن کو گھونگھٹ کرواتا ہے؟ اب آپ حد سے زیادہ بڑھ رہے ہیں، شادی کا ماحول ہے، اس کو خوشی کا ماحول ہی رہنے دیں، اس میں اتنی الجھنیں نہ ڈالیں۔ میرے بابا کے الفاظ سخت تھے پر لہجہ نرم ہی تھا۔ میں نے بہت طریقے سے بات سمجھانے کی کوشش کی تھی۔ اب لوگوں نے کہنا شروع کر دیا کہ ہم نے فوٹو سیشن بھی نہیں کروانا، ہم لوگوں نے رسم بھی نہیں کرنی، آپ لوگ رخصتی لے کر یہاں سے چلے جائیں۔ عجیب لوگ تھے، ہمارے یہاں بھی زیادہ رسمیں نہیں ہوتی تھیں پر دودھ پلائی کی رسم تو ہوتی تھی۔ ہم نے کہا دودھ پلائی کی رسم بھی نہیں کروانی، ان لوگوں نے کہا نہیں ہم نے دودھ پلائی کی رسم بھی نہیں کروانی، جبکہ ان لوگوں نے کہا تھا ہم دودھ پلائی میں 1,00,000 روپیہ لیں گے۔ یہ بات پہلے سے ہی طے تھی تاکہ سب کے سامنے بے عزتی نہ ہو، اور ہم ان کے لیے 1,00,000 روپے ایک طرف رکھ چکے تھے، ساتھ لائے تھے، لیکن ان کو اس کی بھی ضرورت نہیں تھی۔ جب تھوڑا دباؤ دینے کی کوشش کی تو رسم تو ہونی چاہیے، کس طرح کی باتیں کر رہے ہیں آپ لوگوں کو، کیا ہو گیا ہے؟ انہوں نے کہا کہ بس آپ لوگ کھانا کھائیں اور رخصتی لے کر یہاں سے چلے جائیں۔ پتہ نہیں کیا مسئلہ تھا، اتنے غریب تو وہ نہیں تھے کہ میرج ہال والوں سے بولا ہو کہ کم ٹائم لیا ہے، کھاتے پیتے لوگ تھے۔ پھر یہ سب کچھ کیا ہو رہا تھا؟ انہوں نے کھانا کھول دیا اور سب کو کہا کہ کھانا کھا لیں، لڑکی کو پھر وہاں سے لے گئے اسی کمرے میں اور سب کو کھانا کھانے کے لیے بٹھا دیا۔ میں اس کمرے میں جانا چاہتی تھی کیونکہ وہ میری بھابھی بن چکی تھی، امی نے مجھے بھیجا تم جا کر دیکھو کیا معاملہ ہے۔ جب میں اس طرف گئی تو دروازہ اندر سے بند تھا، میں نے دستک دی تو انہوں نے دروازہ نہیں کھولا۔ اس دفعہ میں پیچھے ہٹنے والی نہیں تھی، میں نے بار بار دستک دینا شروع کی۔ جب اندر داخل ہوئی تو بھابھی سامنے کہیں نظر نہیں آ رہی تھی۔ انہوں نے کہا وہ باتھ روم میں ہے، آپ جائیں، آپ جا کر کھانا کھا لیں۔ میں نے کہا مجھے بھوک نہیں ہے، میں نے کھانا نہیں کھانا، میں بھابھی کو دیکھنے کے لیے آئی ہوں، میں نے ان کے ساتھ سیلفی بنانی ہے، میں نے اپنی دوستوں کو دکھانی ہے۔ میں وہیں پر بیٹھ گئی پر وہ باتھ روم سے نکل نہیں رہی تھی۔ ایک دن کی دلہن کو ایسا بھی کیا مسئلہ تھا کہ وہ باتھ روم میں جا کر بیٹھ گئی تھی؟ ایسی کون سی بیماری ہو گئی تھی اس کو؟ اپنی شادی پر تو دلہن کھانا بھی نہیں کھاتی جو اس کے پیٹ میں گڑبڑ ہو جائے، اور یہ عورت تھی کہ باتھ روم سے نکل نہیں رہی تھی۔ اینڈ ٹائم تک وہاں میں بیٹھی رہی، 1 گھنٹہ ہو گیا مجھے بیٹھے ہوئے۔ اس کے بعد میں نے سوچ لیا کوئی نہ کوئی گڑبڑ ہے، میں وہاں سے واپس آ گئی۔ میں نے اماں کو سارا احوال بتا دیا۔ اب ہم لوگ ایک دوسرے کے کانوں میں باتیں کر رہے تھے، اب وہی حالت ہماری ہو گئی تھی، ہم لوگ ایک دوسرے کے کانوں میں باتیں کر رہے تھے۔ ہم لوگ بھی بہت زیادہ پریشان نظر آ رہے تھے کیونکہ ہمیں کوئی نہ کوئی گڑبڑ لگ رہی تھی، مگر پھر کچھ ایسا ہوا کہ ہم لوگ حیران رہ گئے۔ نکاح نامہ میرے بابا کو پکڑا دیا گیا کیونکہ نکاح کے بعد نکاح نامہ لڑکے والوں کو دیا جاتا ہے، اس کی ایک کاپی ضرور دی جاتی ہے۔ اس کے بعد اپنی آنکھیں کھول کر دیکھا تو حیران رہ گئے۔ انہوں نے کہا یہ لڑکی کے دستخط دیکھو، ماریہ عظیم تو نہیں لکھا ہوا؟ دیکھے تو وہاں پر لکھا تھا لبنہ شاہ۔ ہمارے قدموں تلے سے زمین نکل گئی کہ لڑکی کے دستخط کی جگہ کسی اور لڑکی کے دستخط ہیں۔ میرے بابا نے کہا یہ لبنہ شاہ کون ہے؟ ہم تو اس کو نہیں جانتے، ان کی بہن کا نام بھی یہ نہیں تھا۔ لیکن میرا بھائی اچانک سے سکتے میں آ گیا اور بہت زیادہ حیران نظر آ رہا تھا۔ امی نے کہا تمہیں کیا ہو گیا ہے، کیا تم جانتے ہو اس لڑکی کو؟ اس نے ہاں میں سر ہلا دیا، لیکن اس کے بعد وہ کچھ نہیں بول رہا تھا۔ تھوڑی دیر کے بعد میرے ماں باپ نے شور ڈال دیا، لڑکی کے ماں باپ کو بلا لیا اور کہا یہ سب کیا ہے؟ انہوں نے کہا یہ تو آپ ہمیں بتائیں کہ یہ سب کچھ کیا ہے۔ میرے بابا نے کہا ہماری عزت کی نیلامی کرنا چاہتے ہیں، ذلیل کروانا چاہتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ جی نہیں،
ہم تو اتنی دیر سے آپ کی عزت بچانے کی کوشش کر رہے ہیں کیونکہ سارے شہر کے عزت دار لوگ اس شادی میں آئے ہوئے ہیں۔ ہم آپ کو کب سے ہی کہہ رہے ہیں کہ اپنی بہو کو یہاں سے لے کر چلے جاؤ تاکہ آپ لوگوں کی بھی عزت رہ جائے اور ہماری بھی، لیکن آپ لوگوں کو اتنی بات سمجھ نہیں آ رہی کہ اگر ہم نے گھونگھٹ کروا دیا تھا تو اسی لیے کہ آپ لوگوں کی عزت بچ جائے، اور ہم آپ لوگوں کو تو وہ بھی اسی لیے کر رہے ہیں، لیکن اگر آپ نے اپنی عزت بیچ بازار میں خود ہی نیلام کرنی ہے تو پھر ہمیں کوئی فرق نہیں پڑتا، کیونکہ جس لڑکی کے ساتھ آپ کے بیٹے نے نکاح کیا وہ ہماری بیٹی ماریا نہیں ہے۔ یہ سن کر ہم سب لوگ حیران رہ گئے۔ آپ کی بیٹی نہیں ہے تو کون ہے؟ اور لڑکی کے باپ نے ایسی بات کہی کہ ہماری حیرانگی بھی آخری حد کو پہنچ گئی۔ میرے بھائی نے شرم سے سر جھکا لیا۔ انہوں نے کہا جس لڑکی کے ساتھ آپ نے نکاح کیا ہے وہ پہلے ہی آپ کی بہو ہے اور آپ کے بیٹے کی بیوی ہے۔ یہ سن کر ہم حیران رہ گئے۔ اب سارے سوال میرے بھائی کی طرف تھے جو سر جھکائے کھڑا تھا اور ابھی سے مجرم لگ رہا تھا۔ میرا بھائی خاموش تھا۔ اس نے کہا لڑکی کو لیں اور یہاں سے چلے جائیں۔ ہم لوگوں نے کہا پوری بات تو بتاؤ۔ اس نے کہا بس لڑکی کو لیں اور یہاں سے رخصتی ویسی ہی ہونی چاہیے جیسی رخصتی ہونی تھی۔ خیر باتیں بنانا تو لوگ شروع ہو چکے تھے کہ سب کچھ اتنی جلدی جلدی کیوں ہو رہا ہے، لڑکی کے ماں باپ رو کیوں نہیں رہے، لڑکی بھی خاموش ہے، یہ کیا چکر ہے۔ ہم لڑکی کو لے کر اپنے گھر آ گئے۔ اس کے بعد گھر میں عدالت کا سا ماحول بن گیا۔ ہمارے بھائی نے لڑکی کے بارے میں ایسی بات بتائی کہ ہم سب حیران رہ گئے۔ اس نے کہا دراصل میں نے پہلے ہی شادی کر رکھی تھی اور یہ وہی لڑکی ہے، اس کے ماں باپ گانے بجانے کا کام کرتے تھے، مجھے یہ پسند آ گئی تھی اس لیے میں نے شادی کر لی، لیکن اس کے بعد مجھے پتہ چلا یہ ہمارے ماحول میں نہیں رہ پائے گی اور آپ لوگوں نے میرے لیے رشتہ دیکھنا شروع کر دیا، اس لیے میں اسے جان چھڑوا رہا تھا، لیکن میں نے اسے طلاق نہیں دی تھی۔ شاید میں دوسری شادی کے بارے میں پتہ چل گیا، اس نے وہاں جا کر سب کچھ بتا دیا، ان لوگوں کے ساتھ مل کر یہ سارا کھیل رچایا۔ میرے بابا نے میرے بھائی کے منہ پر تھپڑ رسید کر دیا، کہا کہ ایک تو تم نے غلطی کی، اوپر سے جھوٹ پر جھوٹ بولتے رہے، تمہیں پہلے ہی غلطی نہیں کرنی چاہیے تھی، جو غلطی کی تھی تو پھر مرد بن کر اس غلطی کو سنبھالنا بھی چاہیے تھا، کوئی تمہاری شادی نہیں کروائی جائے گی، یہی تمہاری قسمت ہے، اس کے ساتھ گزارا کرو، ہم اس کو بالکل اپنے گھر میں نہیں رکھیں گے، اس کو لے کر اس گھر سے چلے جاؤ۔ گھر میں فساد بن گیا۔ میرے ابو نے کہا کہ وہ لڑکی والے اچھے تھے جو بیچارے ہماری عزت بچا رہے تھے اور ہم ان کو پریشان کر رہے تھے، ورنہ ان کو تو یہ بات بیچ بازار میں کھڑے ہو کر بولنی چاہیے تھی، ان کا تو حق بنتا تھا، تم نے تو کہیں کا نہیں چھوڑا ہمیں۔ میرے بھائی کو بابا نے بہت ڈانٹا، اس کے بعد بہو کو بھی قبول کر لیا، کیونکہ گھر سے نکلتے تو وہ لوگ کہاں جاتے، وہ لڑکی اتنی بری نہیں تھی، لیکن میرے بھائی نے غلطی کی تھی، تبھی میرا بھائی کھویا کھویا رہتا، ہر وقت غصے میں رہتا اور اپنا غصہ ہم سب پر نکالتا۔ اب وہی لڑکی ہماری بہو ہے، ہمارے گھر میں ہمارے ساتھ رہتی ہے، سب کچھ ٹھیک ہو گیا ہے، لیکن بھائی اور بھابھی ابھی بھی آپس میں بہت لڑتے جھگڑتے رہتے ہیں۔ بابا کہتے ہیں اپنی بیوی کے ساتھ اچھے طریقے سے رہو، اب یہی تمہاری بیوی ہے۔ آپ کو اگر یہ کہانی اچھی لگی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کیجیے اور اس طرح کی مزید کہانیاں سننے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے۔ کہانی سننے کا شکریہ۔ آپ سے ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔